हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। अगर आपने पिछले एपिसोड्स देखे हैं तो आप जानते हैं कि अब वापसी मुमकिन नहीं। एपिसोड 4 में वो खौफ सामने आने वाला है जिसने आलिया के ख़ानदान को नस्लों तक बर्बाद किया था। चले आए आज का अपने एपिसोड जिन ज़ाती एपिसोड 4 स्टार्ट करते हैं। रात के 2 बज चुके थे। आलिया अपने कमरे की दीवार के पास बैठी कांप रही थी। इसके हाथ अब भी खून से भरे थे, लेकिन वो खून जो इसका नहीं था। कमरे में खामोशी इतनी गहरी थी जैसे दीवारें सांस रोक चुकी हों। लेकिन अचानक खड़खड़ की आवाज़ फर्श पर किसी के लंबे नाखून रेंगते हुए सुनाई दिए। आलिया ने डर कर आंखें बंद कर ली। नहीं नहीं, प्लीज़ दोबारा ना आना, इसकी लर्जती आवाज़ गूंजी। कमरे की लाइट मदम हुई, दीवारें हिलने लगी और वही आवाज़, वही जिसने इसकी पिछली रातें जहन्नम बना दी थी। आलिया, तुमने मेरा खून जगाया है। दीवार के अंदर से सुर्ख रोशनी फूटने लगी, पलस्तर जैसे खुद ब खुद फट रहा हो। और फिर एक स्याह हाथ हड्डियों जैसा खून में भीगा हुआ दीवार के अंदर से बाहर आ गया। आलिया चीख भी न सकी, इसकी आवाज़ हलक में फंस गई। हाथ के पीछे वो जिन्स आती जो एपिसोड 3 के आखिर में पहली बार मुकम्मल तौर पर दिखाई दी थी, अब पूरी तरह इसके सामने आ रही थी। इसकी आंखें आग की तरह दहक रही थी, बाल ज़मीन तक लंबे और आधा चेहरा जला हुआ जैसे किसी ने लोहे से जलाया हो। और बाहर निकलकर सीधी आलिया के चेहरे के सामने झुक गई। तुम जानती हो ना क्यों तुम्हें चुना गया? आलिया ने सिसकी ली। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मुझे क्यों सता रही हो? जिनजादी ने इसका गाल पकड़कर चेहरा ऊपर किया। इसकी उंगलियां इसके गाल में फंस गई जैसे बर्फ कब्र से निकलकर रखी गई हो। मैं तुम्हें नहीं सता रही, मैं तुम्हें वापस लेने आई हूँ। तुम मेरे खून की निशानी हो आलिया। आलिया ने आंखें फैला दी। झूठ, ये झूठ है। जिनजादी ने अपनी उंगलियां आलिया की गर्दन पर रखी और वहाँ वही छोटी सी सुर्ख लकीर जैसे आलिया ने हमेशा एक पैदाइशी निशान समझा था, अब तेजी से चमकने लगी। कमरे की हर चीज़ इस रोशनी में सुर्ख हो गई। अगले ही लम्हे कमरा फट गया जैसे दीवारें गुस्से में चीख रही हों। जिनजादी ने अपना हाथ इस निशान पर दबाया और आलिया की सांस रुकने लगी। आलिया को लगा जैसे वो किसी और ज़माने में गिर रही हो। इसकी आंखों के सामने धुंधले मंजर उभरने लगे। एक औरत चीख रही थी। एक मौलवी किसी बच्चे को सीने से लगाकर भाग रहा था। जिनजादी छत से उल्टी लटकी हुई इस औरत पर झपट रही है। मंजर नंबर 2, एक बच्ची तकरीबन 5 साल की, इसके गिर्द सुर्ख, इसके हाथ में जलती हुई तस्बीह और बच्ची की आंखें बिल्कुल वैसी जैसी आलिया की थी। मंजर नंबर 3, बच्ची के बाप की आवाज़, इसे ले जाओ वरना वो हमारी नस्ल ख़त्म कर देगी। आलिया ने झटके से आंख खोल ली, सांस टूटी हुई, आंखें नम। दिल सीने से बाहर आता महसूस हो रहा था। और वो बच्ची कौन थी? जिनजादी मुस्कुराई, एक ऐसी मुस्कुराहट जो इंसान नहीं कर सकता। वो तुम थी आलिया। आलिया का दम घुट गया।
میں کیسے؟ جنزادی آگے جھکی اور اس کے کان میں پھونک مار کر بولی، ایک بار مجھے بلانے والے نے غلطی سے تمہیں میری جگہ قید کر دیا تھا اور میں نے ان کے پورے خاندان کو ختم کر دیا سوائے ایک کے، تمہارے۔ عالیہ کی ٹانگیں کانپ رہی تھی اور زمین پر گر گئی۔ تو تم مجھے مارنے آئی ہو؟ جنزادی غصے میں دھاڑی۔ کمرے کی کھڑکیاں ٹوٹ گئی، روشنی لال بھڑک اٹھی۔ نہیں، میں تمہیں واپس لینے آئی ہوں۔ تم میرا ادھورا خون ہو، میری ادھوری شکل، اور آج تم پوری ہو جاؤ گی۔ اچانک عالیہ کے پورے جسم پر سرخ لکیریں ابھر آئی، جیسے اس کی رگوں میں سے آگ نکل رہی ہو۔ عالیہ درد سے چیخی، رک جاؤ پلیز، میں انسان ہوں، جین نہیں۔ جنزادی ہنسنے لگی، اسی لیے تو میں نے تمہیں مکمل بنانے آئی ہوں۔ وہ آگے بڑھی، اپنا ہاتھ عالیہ کے سینے پر رکھا اور ایک جھٹکے سے عالیہ کی دھڑکن رک گئی۔ 1 سیکنڈ، 2 سیکنڈ، 3 سیکنڈ، پھر تھک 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 کرتا، لیکن یہ دھڑکن انسان کی نہیں تھی، یہ جن کے دل جیسی بھاری اور لرزتی دھڑکن تھی۔ عالیہ کے بال خود بہت کھل کے، آنکھیں سرخ ہونے لگی، کمرہ جلنے لگا، فرش بھیگنے لگا۔ جنزادی نے خوشی سے کہا، ہاں ایسے ہی، اٹھو، اپنی اصل شکل پہچانو۔ عالیہ آہستہ آہستہ کھڑی ہوئی، وہ اپنے ہاتھ دیکھ کر کانپ گئی، اس کے ناخن سیاہ ہو گئے تھے، اس کی رگوں سے سرخ دھواں نکل رہا تھا۔ یہ میرے ساتھ کیا تم نے؟ جنزادی نے اس کا ہاتھ تھاما، میں نے تمہیں وہ بنا دیا جو تمہاری قسمت تھی، میری جان نشین۔ عالیہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، میں یہ سب نہیں بننا چاہتی، میں بس عام لڑکی رہنا چاہتی ہوں۔ جنزادی لمحے بھر کے لیے خاموش ہوئی، پھر دھیمی آواز میں بولی، ہماری دنیا میں چاہت نہیں چلتی عالیہ، صرف خون کی پکار چلتی ہے۔ وہ جھکی، عالیہ کی پیشانی پر اپنا ہاتھ رکھا، میرے ساتھ آؤ۔ لیکن اسی لمحے اذان کی آواز گونج اٹھی، پورا کمرہ لرز گیا۔ جنزادی نے کانوں پر ہاتھ رکھے، آنکھوں سے دھواں نکلنے لگا۔ نہیں، یہ آواز، یہ میرے خون کو جلاتی ہے۔ عالیہ کے اندر چھپی انسانیت واپس جاگ اٹھی، وہ پیچھے ہٹی، تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، میں تمہاری نہیں۔ جنزادی غصے میں پاگل ہوگی، میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں۔ میں ایپیسوڈ 5 تم میری بنو گی۔ اور ایک خوفناک چیخ کے ساتھ وہ دھواں بن کر دیوار میں سما گئی۔ عالیہ زمین پر گر گئی، اس کا جسم کانپ رہا تھا، لیکن وہ زندہ تھی، ابھی کے لیے۔ دوستو، یہ تو بس شروعات تھی۔ ایپیسوڈ 5 میں جنزادی پوری طاقت کے ساتھ واپس آئے گی، اور اس بار عالیہ کے پاس بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہوگا۔ آپ کو کیا لگتا ہے ایپیسوڈ 5 میں کیا ہونے والا ہے؟ اپنی رائے مجھے کمنٹس میں دیجیے، اور اگر آپ اپنی کوئی بھی انفارمیشن کچھ بھی مجھے بتانا چاہتے ہیں کہ ایپیسوڈ 5 میں ایسا ہونا چاہیے، تو ہو سکتا ہے میں آپ کی وہ باتیں اس میں شیئر کر دوں۔ اور ہاں، جانے سے پہلے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا، میری ویڈیو اپنے دوستوں سے شیئر کیجیے، کیونکہ مجھے آپ لوگوں کے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ انشاءاللہ میں ایپیسوڈ 5 کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اپنے ڈھیر ساری دعاؤں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔